75 साल के बाद बिल्कुल पहले दिन से जिस तरह एक मूजी मरज में आदमी मुब्तला होता है, कैंसर, ट्यूबरकुलोसिस या और हेपेटाइटिस समथिंग लाइक दैट, ये दिन ब दिन हमारा मुल्क बिल्कुल कमजोर होता जा रहा है। जिस तरह डॉक्टर मरीज की तशखीस करते हैं, सियासी लोग, हम सियासी कारकुन हैं, हमने जितनी भी तशखीस की है पूरी ईमानदारी के साथ, हमने उसकी बुनियादी वजह ये वो की है कि यहाँ आइन की पासदारी नहीं हो रही। हमने अपने बच्चों को, अगर हम पाकिस्तान को चलाना चाहते, हमने अपने बच्चों को ये ट्रेनिंग देनी होगी। हमारा उल्टा है मामला, पाकिस्तान में उल्टा है मामला। हर आदमी की ख्वाहिश होती है कि मेरे वफादार रहो, बाकी जो कुछ करना है, किसी के घर में घुसना है, किसी की बहन उठानी है, किसी को मारना है, किसी को जो कुछ करना है, मेरे वफादार रहो, तुझे कोई हाथ नहीं लगा सकेगा। ये कानून है पाकिस्तान में। हमारे तमाम समाज दुश्मन अनासिर, मैं किसी का नाम नहीं लेता, पंजाब के हों, बलोचों के हों, पश्तूनियों के हों, सिंधियों के हों, सराइकियों के हों, ये सारे हर वक्त हुकूमत के पेरोल पे होते हैं। ये हरावल दस्ते में होते हैं। गरीब लोगों की जिंदगी उजीरन अजीरन बना दी जाती है। हम मजबूर हुए हैं, और हम ऐसे नहीं कि हम खुदा न खास्ता, जिस तरह हमारे स्पीकर साहब ने कहा, हमने ना किसी के सामने सरेंडर होना है, न हमने किसी की धमकी का ख्याल रखना है। चाहे आसमान गिरे, चाहे कुछ हो, पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती होगी। इमरान खान जिस आजादी की बात करता है, वो आजादी आ नहीं सकती जब तक वोट से मुंतखब हुकूमत, वोट से मुंतखब पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा नहीं होगा। जब मुल्क की तमाम खारिजी दाखिला पॉलिसियां वहां से नहीं होंगी। जिस तरह मेरे भाई ने कहा, कैसर साहब ने, तशय्युर और सुन्नत के माबैन जब तक हम अमहंगी पैदा नहीं करेंगे, किसी की क्या पड़ी है। कुरान करीम में कहता है हर मिलत के इबादत के अपने तरीके हैं। डोंट वरी अबाउट देम। जो जिस तरह पुकारता है पुकारने दो, मुदाखलत मत करो, खुद अपनी बात तरीके से करो। बात यह है, हम, मैं कहा टाइम कम है जी, तो मैं अर्ज कर रहा था, कदूरतें कब इंसान गुस्सा कब होता है? इंसान गुस्सा तब होता है जब उसके साथ बेइंसाफी की जाती है। आप इंसान से बेइंसाफी करते हैं, वो मुतनफिर होता है, कदूरतें बढ़ती हैं, दुश्मनियां बनती हैं, और आखिर नतीजे में लोग छुरी चाकू उठा के एक दूसरे पे दौड़ पड़ते हैं। बेइंसाफी दो भाइयों को लड़ाती है, बेइंसाफी बाप बेटे को लड़ाती है, बेइंसाफी शौहर बीवी को लड़ाती है। इसीलिए कुरान करीम का हुक्म है कि अदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा, आप अदल करें, आप तक़वा के करीब हो जाएंगे। अदल तब आएगा, कोई किसी से रोटी नहीं मांगता। गरीब आदमी पाकिस्तान में, आम गरीब आदमी, चाहे जिस मसलक का हो, चाहे जिस तबके का हो, चाहे जिस कौम का हो, चाहे जिस मजहब का हो, वो सिर्फ ये चाहता है कि जब मैं अपने घर से निकलूं तो कोई बदमाश मेरा दरवाजा न खटखटाए, कोई मेरे घर में मुदाखलत न करे, और राह चलते कोई मेरी पगड़ी ना खींचे। ये हर फंडामेंटल राइट इसी को कहते हैं। हमने गरीब आदमी को जब तक हम कानून के सामने अमीर और उसको बराबर नहीं करेंगे, काम नहीं चलेगा। आज पाकिस्तान में बिल्कुल कानून ये रहा है। कुरान करीम में उलमा बैठे हुए हैं, कुरान करीम में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि मैं हक को बातिल के सर पे मारता हूं, बातिल का सर टुकड़े टुकड़े हो जाता है। या नाउज़ुबिल्लाह, हमारे यार लोगों ने फैसला किया है कि बातिल को उठा के हक के सर पे मारा जाएगा, 47-45 को फारिग कर देगा। ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता। ये कुरान के फलसफे के खिलाफ है, ये खुदा की रबूबियत के खिलाफ है, ये रब्बुल आलमीन की हुक्मरानी के खिलाफ है। 45-47 का झगड़ा चालू है, ये आसान हो जाएगा। शाहबाज हो या कोई, मैं नाम नहीं लेता किसी का, इस तरीके से कि वो बातिल के जरिए हक का असर फोड़ेगा, ये नामुमकिन है।
یہ خدائی نظام کے خلاف بغاوت ہے. اسلام کیا ہے؟ اسلام کے لغوی معنی کیا ہے؟ جب ہم کہتے ہیں مسلمان، اسلام کے لغوی معنی سرنڈر بفور دا ول آف اللہ، یہ اسلام کے لغوی معنی. ٹو سرنڈر بفور دا ول آف اللہ. اسپیکر صاحب اور بادت المسلمین کے ساتھیوں کو گلہ ہے کہ ہم یہاں پاکستان کے آئین کو کوئی نہیں مانتا. ہم نے خدا کے نعوذ باللہ، میں توبہ کرتا ہوں، ہم نے خدا کے دیے ہوئے آئین کو تقریباً تخشے میں ڈال دیا ہے. ہمارے یہاں پشتونوں میں ہم نے اس کو سات رومالوں میں اس کو وہ کرتے ہیں قرآن کریم کو. جب کوئی مریض ہوتا ہے پھر اس کو پھیرتے ہیں، اے اللہ خیر کر، اے اللہ قرآن شریف کو. بابا قرآن شریف، پھر ہم لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے بھائی ہم یہ نظام لائیں گے، وہ گڑبڑ مت کرو. نظام تمہارے گھر میں پڑا ہوا ہے. 300 صفحے کا قرآن مجید ہے. 300 صفحے کی کیا، ہمارے یہاں لوگ مہینوں میں 3,000 صفحے پڑھتے ہیں. قرآن کریم پڑھا ہے، یہ انسانیت کا قانون ہے، یہ انسانیت کا آئین ہے، ہمارے پاکستان کا بھی آئین ہے. ہم نے ان دو آئینوں کو آگے لے کے چلنا. لیکن ایک بات اب برا نہ مانے، اب ڈاکٹر لوگ ہیں، میں معافی چاہتا ہوں. ہمارے ایک بزرگ تھا، میرے والد نہیں کوئی اور تھا، ہمارا ایک بزرگ تھا، وہ کہتا تھا کہ بعض لوگ دانشور ہوتے ہیں، بعض لوگ دانشور ہوتے ہیں. ہمارے ہاں دانشوروں کی اکثریت ہے. ہر آدمی بس کہتا ہے کہ میں بقرات ہوں، ہر آدمی کہتا ہے میں سوکریٹیز ہوں، ہر آدمی کہتا ہے میں پلاٹو ہوں. ہم سب کچھ ہیں، لیکن ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہوگا. ہم 25 کروڑ انسانوں کا ملک ہے. ہم نے اپنے بچوں کو تربیت دینی ہے. بیٹا اس خاک سے محبت کرو، اس خاک سے محبت کرو، اس کی عزت کے لیے لڑو، اس کی بے عزتی کرنے والوں کے خلاف لڑو، مقابلہ کرو. اور یہ جو نئی تماشے میں شروع کیے، میرے وفادار بنو، یہ نہیں چلے گا. زندگی کہاں چلی گئی ہے. غریب آدمی 1200 روپے وہ روزانہ نہیں ملتا. 1200 روپیہ غریب آدمی کو روزانہ مزدوری نہیں ملتی. ہم جیسے لوگوں کی وہ جو ولایتی لسی پیتے ہیں، ایک بوتل 1 لاکھ روپے کی ایک شام میں غائب ہو جاتے ہیں، ایک بوتل. ایسے لوگ ہیں جن کے ٹیلی فون کا خرچ 10,000 روپے دن کا ہے. ہماری بڑی گاڑیاں، جب مجھے تو ڈر جاتا ہوں اللہ کے قہر سے. ہماری بڑی گاڑیوں کی ٹینکی 20,000 روپے سے بھرتی. اسپیکر صاحب کی گاڑی ہو، ملک کی گاڑی ہو، میری ہو، آپ کی ہو، 20,000 ہم غریب آدمی کے لیے مہینے کا بندوبست نہیں کر سکتے. جبکہ یہ ملک ایسے بہترین خزانوں سے پر ہے کہ یہاں لوگوں کے پاس غلط کی دولت پڑی ہوئی ہے. قومی اسمبلی کا ایک ووٹ، صوبائی اسمبلی کا ایک ووٹ، سینٹ کا ایک ووٹ 70 کروڑ روپے میں، 70 کروڑ روپے میں ہم حامد بھائی کے ضلع کو پورا مہینہ کھانا کھلا سکتے ہیں. دوسرے 70 کروڑ سے ہم اسپیکر صاحب کے ضلع کو کھلا سکتے ہیں. تیسرے 70 کروڑ روپے سے ہماری آبادی ذرا کم ہے، ہمارے 3 ضلع کھانا کھا سکتے ہیں. اکیلا عبداللہ، پشین اور چمن. بہت بری حالت ہے. میں معافی چاہتا ہوں ہر پاکستانی سے. آپ سب ہمارے بھائی ہیں، ہم لیڈر نہیں ہیں، ہم آپ کے دوست ہیں. آئے بسم اللہ، آئے ہم اکٹھے مل کر، یعنی وہ اجتماعی دانش سے. آپ مجھے بتائیں، میں آپ کو بتاؤں. آپ میرے ٹیچر بنے، میں آپ کا ٹیچر بنتا ہوں. اکلے کل کوئی نہیں ہوتا، اکلے کل کوئی نہیں ہوتا. وہ وار اینڈ پیس میں ٹالسٹائی ایک فقرہ لکھتا ہے کہ انسانی عقل و دانش کی انتہا یہ ہے کہ جب وہ بہت کچھ خرید اس پر پہنچ جاتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ I don't know anything. حالانکہ فار ایگزامپل آپ کے ایک سبجیکٹ ہے باٹنی میں اگر آپ ایک پتے پہ ریسرچ کر دیں یا پھر عمر کا جائے گا. دنیا تو ایک پتہ نہیں ہے. دنیا جہان اللہ تعالیٰ نے جو بنائی ہے، ہم ایک دوسرے پہ مہربانی کریں. جو کچھ آپ کو آتا ہے وہ آپ حامد بھائی کو بتائیں. جس بات کو حامد بھائی سمجھتا ہے اس کے آپ سنیں.
जो बात स्पीकर साहब को पता नहीं वो आप उनको बताएं, जो मुझे नहीं आती आप मुझे बताएं, जो हमारी बात कुछ समझ वाली हो। इसको इज्तिमाई दानिश से, इज्तिमाई कोशिश से हमने उठना है, हमने गलियां बंद करनी है, हमने शहर बंद करने हैं, हमने हुक्मरानों के दफ्तर बंद करने हैं, हमने उन्हें मजबूर करना है कि यहाँ एक बात होगी, आईन पाकिस्तान होगा, मुश्तरका वोट की ताकत से पार्लियामेंट की वो होगी, लोग बराबर होंगे इंसान, फिर पाकिस्तान जिंदाबाद, हम सब जिंदाबाद। ये जो हम नारे लगाते हैं इमरान को रिहा करो, ये भाई ना लगाए। इमरान को मैं सख्त बात नहीं करता, मैंने वादा किया है सख्तियों से। इमरान को कौन, उसने आना है, खामखा आना है, उसने निकलना है, वो आएगा, डंके की चौक पे आएगा, आप इस्तेकबाल करेंगे। और जो ये बात मेरे बेटे ने की, जब यहाँ इमरान बैठा होगा इसका जवाब मैं तब दूंगा।